बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल और गुड इवनिंग, और जहाँ जहाँ सब वहाँ सब बखैर। हम और आप साथ साथ आमने सामने कहाँ, बिल्कुल, क्योंकि आज थर्सडे की शाम हो चुकी है और 10:30 भी हो चुके हैं। और यही दिन और इसी दिन की शाम हम और आप मिलते हैं, कहाँ मिलते हैं? हमेशा शो टीम ऑफ टू में, यानी कि टी टॉक के सेगमेंट में, और लाइव ऑन फेसबुक। और 1 घंटे की हमारी और आपकी ये फ्लाइट बहुत मज़ेदार, दिलचस्प, आपके लिए तरह तरह की बातें, क्योंकि हमने आपको बुलाया है चाय पे, टी टॉक। बहुत मज़े का वक्त गुजरने वाला है। और हम आपके लिए ये खूबसूरत प्रोग्राम फिर से लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गए हैं। और हम कौन हैं? जी बिल्कुल, हमेशा की तरह आपके होस्ट, आपके दोस्त, आपसे प्यार करने वाले और शो टीम ऑफ टू टी टॉक के प्रोड्यूसर्स शहला जाफरी और अहमद जाफरी। द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपकी खिदमत में हाजिर। तो हम कहेंगे कि वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक, अहमद एंड शहला जाफरी। द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू ने आपको चाय पे बुलाया है, तो आइए चाय पे हम और आप बहुत सारी बातें करते हैं और चाय भी पीते चले जाते हैं। और क्या कहें हम, जो हमें लगा कि आप लोगों के सामने हमें लाना चाहिए, यानी कि बातें करनी चाहिए, बस वही बातें आज होंगी आपके साथ। और लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगी कि अहमद कुछ आपसे थोड़ी बातें करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाबर्स, गुड इवनिंग एंड ऑफ कोर्स गुड मॉर्निंग फॉर माय ओवरसीज व्यूअर्स। आप देख रहे हैं जनाब शो टीम ऑफ टू टी टॉक। जी जनाब, हमारे पास चाय मौजूद है, यकीनन आप भी चाय पी रहे होंगे। चीज़ तो जनाब, आज के प्रोग्राम में अच्छी अच्छी बातें एज़ यूजुअल, पाकिस्तान से खबरें एज़ यूजुअल, और बहुत कुछ रियल इस्टेट हाइलाइट्स में मैं आपको ताज़ा तरीन रियल इस्टेट के बारे में मालूमात दूंगा। आपके कोई सवाल हो तो आप भी हमसे पूछ सकते हैं। हमारे स्टूडियो का नंबर आपको मालूम है, 647-273-2393। टेक्स्ट भी कर सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं, और यही टैक्सेस, ईमेल्स, फ़ोन कॉल्स हमें हर हफ्ते आपके खिदमत में खींच लाती हैं, और हमारा और आपका ये सफ़र 1 घंटे का बड़ा अच्छा गुजरता है। World is connected to us through our studio. Ahmed and Shala Jafri, the team of two, just for you, जनाब। और देखते हैं आज शाला जी आपकी खिदमत में क्या लेके आई हैं। यकीनन आपकी शान के मुताबिक बहुत अच्छा प्रोग्राम हर दफ़ा मालूमात लेकर के आती हैं। और इन द मीन टाइम हमें जनाब फ़ौरन कई लोगों ने ज्वाइन भी कर लिया शाला जी, तो गुफ्तगू होती रहेगी। और मैं आपको बताता चलूँ कि सादिया जीशान अहमद सलाम कह रही, वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक। और उसके बाद कहते हैं व्हाट इज द लोकेशन फॉर 14 अगस्त फंक्शन। अभी बताते हैं हम आपको। जी बिल्कुल। हेलो, हम पहले कॉलर ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। इन सभी भी आ चुकी हैं। जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कौन बात कर रही हैं? मैं सादिया बात कर रही हूँ हैमिल्टन से। ओहो सादिया, वेलकम वेलकम टू टी टॉक। आप इस वक्त अहमद शाला जाफरी के चाय पे बुलाने पे आई हैं आप हमारे साथ। नहीं, मैं आपको काफी दिन से ढूंढ रही थी कि मुझे कहीं मिल जाए। वो आप लोग 14 अगस्त का केक कहाँ काटेंगे वो बता दें, हम बिलक रहे हैं आपके फंक्शन शोज में आने के लिए। हम आपको आज बताना चाह रहे थे, लेकिन अच्छा हुआ आपने हमें पकड़ लिया। और मुझे पता, यकीन करें, दो सालों में 4 ईदें जो है ना, वो आपका वो नहीं था, ईद बाजार लगा ही नहीं कि ईद कहीं हुई है। तो अब इस फंक्शन में तो आना है। आप मुझे बस बता दें किधर कैसे आना है, कब आना है, कहाँ आना है। मैं आपको बताऊं सादिया, वी लव यू ऑल बहुत ज़्यादा। हम आपसे प्यार करते हैं और हम ये सोचते रहते हैं कब बहुत सेफ होगा कि हम और आप मिलें, इकट्ठे हों सब। मीटिंग हमारी कल भी थी, लेकिन हुआ ये कि डिसाइड यही हुआ
کہ ہم آپ لوگوں کو صحت مند دیکھنا چاہتے ہیں. احمد جو ہے نا وہ ذرا زیادہ ایکسائٹیڈ ہو رہے ہیں میں لوگوں بتاتا کو ہوں ایکسپلین جی کرنے کے بالکل لیے. جی بالکل بالکل احمد. میں بتاؤں کہ دیکھیے ڈیو ٹو دی کووڈ یو نو اینڈ دا فورتھ ویو آپ کو معلوم ہے اچھی طرح سے. دوسری چیز ہے کہ جس طریقے سے یہ ڈیلٹا ویریئنٹ ہے ہماری بہت اچھی اور بڑی میٹنگز ہوئی آفیشیلس کے ساتھ اور اپریشیٹ کیا ہم نے ان کا یہ مشورہ کیونکہ یہ فری ایونٹ ہوتا ہے, یہ کوئی ٹکٹ نہیں ہے, کوئی کاؤنٹنگ نہیں ہے, تو اتنا بڑا کراؤڈ آپ نے دیکھا ہے اس کو کنٹرول کرنا اٹس آؤٹ آف کوشچن. ٹھیک ہے, اور اس میں ایک فرد بھی اگر خدا نخواستہ اس طرح سے ہوتا ہے تو اٹس ویری ٹف آن آل آف اس. تو ہمیں ہماری اس بات کو ہم کیا کر رہے ہیں کہ لاسٹ ایئر بھی ہم نے کیا کیا تھا اپنے اسٹوڈیو سے ہی ہم نے باقاعدہ اس کا کیا تھا اور لوگوں نے ہمیں جوائن کیا جیسے آج آپ ہمیں جوائن کر رہی ہیں. اسی طرح سے اس رات کو ہم آن لائن ورچوئل اس طرح سے ہم کیک کاٹیں گے, بالکل سارا کچھ ہوگا, یوٹیوب پہ آپ دیکھ سکیں گے. لیکن وہ اس طرح سے مجمع جمع کرنا یہ خود غرضی ہوگی ہم لوگوں کی. اور ٹھیک ہے دیکھیں نا یہ کتنی مجھے معلوم ہے آپ لوگ مایوس نہ ہوں, بہت سے لوگ کر رہے ہیں اس وقت. آپ دیکھیں 14 اگست کو انویٹیشن پہ, ہاں لیکن اس آپ پارک میں رکھیے نا کہیں, آپ پارک میں رکھیے, ہم لوگ پارک میں آ جائیں گے. دیکھیے یہ کیونکہ یہ فری ایونٹ ہے اور پھر یہ کہ لوگوں کو معلوم ہے کہ یہ کتنا بڑا ہوتا ہے اس کو, کیونکہ سٹی نے بھی دیکھا ہے, ہمارا پولیس بھی آ چکی ہے, مطلب یہ جو آفیشلس ہوتے ہیں فائر والے آتے ہیں, چیک کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں ڈیورنگ دا شو. یہ لوگ سب آتے ہیں, دیکھتے ہیں اور جاتے ہیں. ہماری ان سب سے میٹنگز ہوئی اور یقین کریں کہ ان کا یہی ہمیں مشورہ ہے کہ دیکھیں آپ کا کراؤڈ جو ہے از انبلیویبل اینڈ از انکنٹرولبل. تو سوشل ڈسٹینس ہم پارک میں بھی نہیں رکھ سکیں گے, یقین کیجیے آپ. بہت ہم نے سوچا کہ ہم پارک میں کر لیتے, کہیں کر لیتے, لیکن اس کو بڑا کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے. جی میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں کہ ہم لوگ جو ہے نا یہ جتنا کچھ بھی کرتے ہیں ہم نے کبھی کسی پہ ٹکٹس نہیں لگایا, اور ہم پبلک کا ایونٹ کہتے ہیں اپنے تمام ایونٹس کو. آپ نے دیکھا ہے کہ ہر ایک جہاں چاہے بیٹھ سکتا ہے. ہم لوگ کبھی کسی کے لیے سیٹ بک نہیں کرتے. یہ ایونٹ کاؤنٹ ڈاؤن اور اس میں جہاں بھی, تو یہ آپ لوگوں کا ایونٹ ہے اور وی لو یو آل. انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ایوری ایونٹ وی ول برنگ انشاءاللہ, اللہ کی مرضی سے. ہماری بکنگ ہو چکی ہے ساری 2022 کی. کل رات تک ہم لوگ جو تھے نا 11 بجے تک میٹنگ کرتے رہے. بہت تو ہوا یہی کہ دیکھیں لوگ جو چھوٹے چھوٹے ایونٹ ادھر ادھر کر رہے ہیں, اٹس ویری رسکی. ہم نے ہر پہلو پہ غور کیا سعدیہ, یقین کیجیے وی ہیڈ اے میٹنگ فار لانگ اور وہ ہماری وجہ سے رکے. اور ہر ڈپارٹمنٹ وی بین تھرو ایوری سنگل تھنگ. اسی قسم کے جو ایونٹس ہیں جو ہوتے ہیں, کانسرٹس ہوتے ہیں جو کہ انکنٹرولیبل ہوتے ہیں, جو کراؤڈ بہت زیادہ لیتے ہیں, بہت مشکل ہو جاتا ہے سعدیہ اس طرح سے کرنا. نہیں آپ کہہ تو صحیح رہے ہیں, ٹھیک ہے. نہیں یقین کریں ہمیں آپ کی سپورٹ چاہیے, ہمیں آپ کی دعائیں چاہیے. خدا کی قسم کہہ رہا ہوں میں, آپ کی یہ کال, میں یقین کریں کہ اور آپ ہی کی نہیں کتنے لوگوں نے کال, ای میل, ٹیکسٹ, اور آپ لوگوں کی محبت ہے یہ. لیکن ہمیں بھی آپ سے محبت ہے نا, ہم سب ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم مانتے ہیں ہم ہی لوگوں نے جمع ہونا ہے, اور کسی کی ناک میں کھجلی ہونی ہے, کسی کا دم گھٹنا ہے, سب کے ماسک اوپر نیچے ہوں گے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل بالکل. دیکھیے سعدیہ میں ایکسرسائز کراتا ہوں نا والنٹیئری, میں بہت سے لوگ ابھی پارک میں میرا تھا. ایک ریکویسٹ ہے, کوشش کریں آپ لوگ زوم کر لیں, تو اس میں کیا ہوگا نا, ہم لوگ بھی ادھر سے اپنے کیمرے آن کر کے بچوں کو سامنے کر دیں گے, بچے خوش ہو جائیں گے. دیکھیے جس سے ہم یہ ابھی کر رہے ہیں نا اس, تو میری کل یا شاید پرسوں میں میری میٹنگ ہے, ہمارے وہ آ رہے ہیں ویڈیوگرافرس وغیرہ نا, تو اس کو ہم کریں گے کہ کس طریقے سے ہم اس کو جو ہے اگر زوم کیا کیا کرنا ہے, کس طرح سے کرنا ہے, وہ میں سب آپ لوگوں کو مطلع رکھوں گا. فیس بک پہ میرا میسیجز دیکھتے رہیے گا, اور آپ کا نمبر میرے پاس. اچھا آپ کا نمبر ہے شاید, آپ شازیہ سعدیہ ذیشان احمد ہیں. جی اچھا بس نمبر ہے تمہارے پاس؟ نمبر ان کا میرے پاس. آپ واٹس ایپ پہ ہیں؟ پتا ہمیں خیر ہوگا. آپ کو یاد ہے شازیہ باجی آئی تھی جب نیو جرسی سے, تو آپ لوگوں نے جب میرا نمبر سیو کیا تھا. اچھا میرا نمبر تو آپ کے پاس ہے نا, ہمارا شیالہ کا. اس شیالہ کے اسی نمبر پہ آپ ٹیکسٹ کر دیجئے بس اپنا نمبر. میں کر دوں گی, کوئی اسٹوڈیو کے نمبر پہ, اسٹوڈیو کا نمبر جس پہ آپ نے ابھی کال کیا. ہاں یہ اسٹوڈیو کا نمبر ہے, اور اس پہ آپ کال کر لیجئے گا. ہم نے کہیں آپ کا نا وہ دیکھا تھا فیس بک پہ, ہم بڑے خوش ہو گئے تھے. ابھی
खुश हाँ, होते ही होते हाँ, कोई 8-9 लोग कल जमा हो गए रात थे कि 11 अरे यार बजे केक कट है। हाँ, हाँ। कल रात 11 बजे डिसाइड हुआ है कि नहीं करना कल चाहिए। हमारी बहुत बड़ी मीटिंग थी, इसी सिलसिले में समझे तो नहीं 11 आप साढ़े आप 11 लोग बजे तक। गए रहे, आप लोग को पता है, आप लोग करते हैं तो आपको अंदाजा है कि क्या बेहतर है, तो हम आपके हाँ, साथ वो आपके जो भी बहुत फैसला है उसको बहुत सपोर्ट शुक्रिया, कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। लेकिन हाँ, हमारे अरमानों पे पानी फिर गया। नहीं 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 इंशाल्लाह नहीं, बिल्कुल बहुत नहीं, सारा अरमान बिल्कुल निकलेगा यकीन आपका करें नेक्स्ट कि ईयर। हर पहलू पे गौर किया। और हम लोग उन्होंने कहा कि देखें, आप क्लोज डोर हम कर ही नहीं सकते। आई मीन वी कैन नॉट डू इट, वी कैन नॉट कॉल ओनली चंद 10 लोगों को बुला करके हम कह दें कि जी ये कट गया और ये कट गया। कितनी फिर दूसरों का दिल 17 दुखेगा। ईयर्स से सादिया 17 ईयर्स 17 ईयर्स से ये जो इवेंट काउंटडाउन पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे है ये कभी नहीं रुका था, और ये तो पेंडेमिक अल्लाह की तरफ से आया है। अब देखिए कि उसको हमें ध्यान रखना है, और मैं नहीं चाहती कि हम में से कोई भी इसकी जद में आए, जी जी जी, है ना चले सादिया? ठीक है, तब लव यू जाके फिर यार, बहुत नहीं अच्छा कोई लगा मसला नहीं मुझे। है। जरा क्या कहते हैं, 2 ग्लास ज्यादा पानी अब पी के नहीं, सो अब जाते एक मिनट, हैं। आप मुझे अपना नंबर भेजेंगी और अपना अपना आप हमें अपना एड्रेस भी, क्योंकि हम उस दिन जो है केक काटेंगे, लड्डू होंगे और हम आपके घर पे आके आपको लड्डू देंगे। चले ठीक है, डन हो गई बात? ठीक है, क्या हो देखे ना, और हमने लास्ट ईयर भी ये लड्डू किया देंगे था। और खाना खाएंगे। चले ठीक है, आप नहीं, हमने लास्ट ईयर भी मजाक। लोगों को ला करके हम लोगों को लड्डू तकसीम किए थे, जिन की कॉल आई थी, अरे जिनसे हमने वादा किया। हमने तो उस चक्कर में आने में पाकिस्तान फ्लैग के मास्क मंगा लिए, झंडियां मंगा आई ली, नो, बैग मंगा हाय आई लिए, नो, पूरे अल्लाह। तैयार थे आने के आई लिए। नो। नहीं नहीं, हम पूरी कोशिश अब करते हैं। देखिए कल हम परसों हमारे वीडियोग्राफर से जो बात होगी वो जूम फिर हम आपको भेज देंगे, सारा कुछ करेंगे। लेकिन वी विल इंशाल्लाह वी विल डू ठीक इट। है, लास्ट ईयर भी हमने इसी तरह से ऑनलाइन किया था, लोगों ने बड़ा साथ दिया हमारा। जी जी, चले ठीक है, इंशाल्लाह हम भी आपको ज्वाइन करेंगे उस दिन, और इंशाल्लाह अगले साल आपके साथ आके वहाँ पे इन पर्सन बनाएंगे इंशाल्लाह ताला। मुझे आप जैसे और लोग चाहिए जो खुले से दिल से हमारी इस मजबूरी को समझते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। ओके सर, थैंक यू, बहुत अल्लाह सारा हाफिज़। प्यार, और बहुत सारा प्यार बच्चों के लिए भी। बहुत शुक्रिया, थैंक थैंक यू यू, सो मच, अल्लाह थैंक यू सो हाफिज़। मच। अच्छा इतनी देखिए प्यारी कितनी कॉल प्यारी थी, कॉल मेरा थी। इतना दिल इस राइट वक्त राइट। उनके साथ लग गया बिल्कुल देखिए कि सादिया देखें। जीशान साहबा ने से गुफ्तगू होगी, बड़ा अच्छा हो गया। और उसके साथ साथ ये इनसा बीबी कह रही है कि सलाम टीम ऑफ टू, गुड इवनिंग, ऑफ कोर्स गुड इवनिंग, ब्यूटीफुल पीपल, होप यू डूइंग वेल, हैप्पी थर्सडे। थैंक यू सो हैप्पी मच थर्सडे। इंसा। अतीक फारूकी साहब सलाम कह रहे हैं। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम। अतीक। सब लोग जीते उस्मान हैं। कयानी साहब ने ज्वाइन किया, नीलोफर नसीम ने ज्वाइन किया, वकास शेख साहब ने ज्वाइन किया। वेलकम लव यू ऑल। ऑल। अच्छा, क्या ज़बरदस्त बात हुई कि हमने प्रोग्राम शुरू किया और इतनी प्यारी प्यार भरी, मोहब्बत ऑफ भरी, कोर्स हसरतें भरी कि भाई हम मनाएंगे। देखिए और शहना, हमारी कॉल आई कम्युनिटी है। बहुत प्यारी कम्युनिटी है, समझती है बातों को जी और साथ बिल्कुल, देती है। ये 17 साल हमने अकेले नहीं कर लिया, ये इन लोगों की मोहब्बत थी इन जो हम लोगों चलते की चले वजह गए। से किया, और ये बिल्कुल 18th ईयर है इंशाल्लाह। देखें अब करेंगे सब कुछ इसी इंशाल्लाह तरह से ताला। ऑनलाइन। और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का साथ देने का इंशाल्लाह। अल्लाह, मुझे बहुत प्यार आया है सादिया के ऊपर। ऑफ कोर्स। अच्छा जी, एक कॉल और है, देखिए लेते हैं कि कौन है हमारे साथ। वेलकम टू शो टीम ऑफ टू, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आहा, ये कौन से नंबर से कॉल हो रही है? हेलो, ये क्या हाल मेरा है? न्यू नंबर है, मैंने चोरी चोरी चुपके चुपके लिया हुआ है। अच्छा, तो सेव किया जाए कि नहीं? मेरा पुराना वाला डिलीट हो सकता है, नया वाला रख ले। ठीक है, इंशाल्लाह ताला। कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह। बड़े दिनों ठीक के है, बाद आप माशाल्लाह इतनी बताएं, आप प्यारी आवाज कैसे? सुनी। प्यारी प्यारी आवाजें सुन रही हूँ मैं, मेरा तो दिल क्या कहना चाहिए, आज गार्डन गार्डन हो रहा है भाई। मैं खुद गार्डन गार्डन बोलूंगा। आज मैं अपने बैक यार्ड में ना, फ्रंट यार्ड में और बैक यार्ड में पानी दे रही थी, तो मैंने सोचा चलो आज मैं अपने फ्लावर गिनती हूँ, कितने फ्लावर्स हैं मेरे गार्डन में ना। एंड रियली माशाल्लाह आई कुडंट डू काउंटिंग, क्योंकि हर दफा देखती थी यहाँ से गिन के चली गई तो ओह उसमें तो और लगे हुए हैं, अच्छा यार नीचे भी हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, इतना ब्लूम हो रहा है रोजेस का, मजा आ गया था। और मैंने सोचा था कि मैं शेयर करूंगी। अब इतना प्यारा रोज की तरह से आप आ गई, कॉल किया, तो मैंने सोचा मैं आपसे शेयर करूं कि मैं अपने रोजेस को गिन नहीं सकी, इतने थे।
हाय थोड़े से मेरे घर में भी भेज दें फिर। जरूर यार, इतनी प्यारी, बहुत प्यारी कॉल है। और सब खैरियत है, सब ठीक है, और अल्हम्दुलिल्लाह सब खाना ठीक खा है। लिया है? पेट भर के बस काम से आई, खाया पिया, मैंने कहा आपका शो मिस नहीं करना है, तो मैं फटाफट बस खाया पिया और फर्क हो गई। माशाल्लाह थैंक यू। क्या माशाल्लाह। खाया? नहीं यार मैंने बताया तो आप हंसेंगी। नहीं नहीं, बताओ मुझे। एक तो था कि मैं चम्मच के साथ राजमा खा रही थी, ऊपर से एक भुट्टा भी खाया, उसको साथ में उसको भी खाई जा रही थी। मुझे पता नहीं क्या था, मुझे नहीं पता, भाभी ने कुछ बनाया, मैं वो भी खा रही थी। अच्छा, बफे था, बफे था। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। चलो ठीक है, जब पेट भरा होता है ना तो मूड बड़ा अच्छा होता है। जी that's हाँ। true, actually I worked, I didn't get a chance to have a break, so मुझे टाइम नहीं मिला खाने का, तो मैंने कहा मैं खाती हूँ। बिल्कुल माशाल्लाह बिल्कुल माशाल्लाह बिल्कुल बिल्कुल। माशाल्लाह। So I was just listening, I think it's सादिया जी थी, और even though other people are listening, मैं आपको एक मैं I think मैं शायद 6 साल बाद गई हूँ या 7 साल बाद गई हूँ चांद रात पे। मेरा ऐसे ही मुझे वो ना जॉर्ज स्ट्रीट पे जहाँ पे हमेशा होता है, बिकॉज आई वेंट देयर 6-7 years ago। अच्छा। मुझे वो ऑब्वियसली मैं वहाँ पे सिर्फ 10-15 मिनट क्या उतना ही गई होंगी, इससे ज्यादा गई भी नहीं। So that way was like crowd, so I couldn't go there. I came back to your show. So I'm going to say when I went this time on this Eid, man, it was like next level, I would say। आप सोच भी नहीं सकती हैं कि जितना मतलब दुनिया वहाँ पे थी ना, और बिना मास्क के I would suggest anybody who does any of the events, please don't do it। देखा? क्योंकि so nice। लोग नहीं समझते, ना सुनते हैं, ना कहीं कुछ भी। देखा? very पुलिस हर जगह भरा पड़ा हुआ था। हादसा भी उधर कुछ हुआ था जो मुझे नहीं पता क्या हुआ, somebody there was a shooting or something, I don't know। अल्लाह माफ करे, बचा के रखे सबको। बहुत बुरे हाँ। हालात थे वहाँ के। जी बेशक। मैं हालांकि वहाँ पे दूर दूर थे हम लोग, ज्यादा क्राउड में नहीं, हम लोग दूसरे थे, क्योंकि इतना ज्यादा था जिसकी हद नहीं। तो अब लोग पागल हुए हुए थे वहाँ पे, क्योंकि और कहीं खुला हुआ नहीं था। And everywhere else I know that it was a hall, so maybe वहाँ पे लोग ज्यादा नहीं गए, लेकिन जराज स्ट्रीट was packed, it was packed। देखिए ना, नहीं, इसीलिए हमने कल रात को 11 बजे तक हमारी मीटिंग्स चलती रही, सारा दिन चलती रही, फिर रात 11 बजे हम उठे मीटिंग से। लेकिन यही हो रहा था कि क्या करें, किस तरह से करें, लेकिन फिर वी डिसाइडेड कि नॉट टू डू इट दिस टाइम, क्योंकि किसी एक को भी खुदा ना खास्ता कोई एक भी बीमार हो गया तो ऑफ कोर्स आई एम द ऑर्गेनाइजर, तो मेरा तो दिल बहुत ज्यादा खराब हो जाएगा। Even कि सबने बोला, even though if you're having your second dose, still that does not mean you're not going to get corona, you will get it। So you This just have Delta to variant is very very crucial। आज मैं बड़ी एक सैड स्टोरी बताने जा रही हूँ, और मैं सिर्फ इसलिए बताती हूँ सैड स्टोरी, मेरा दिल नहीं चाहता, लेकिन आप जैसे बात कर रही है ना अभी, तो इन बातों को सच्चाई में आप लोग, वो जितने लोग सुनेंगे, आप तो देख कर आ रही हैं, और वो लोग ये कहेंगे कि वाकई अच्छा हो रहा है कि अहमद इंशाल्लाह जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, हमारे प्यार में ये इवेंट्स नहीं कर रहे हैं। मैं आपको बताऊँ, वहाँ पे खाने पीने की चीजों से लेके, स्टॉल से लेके, अंदर जितनी जगह, कोई जगह नहीं थी जो लोग नहीं भरे पड़े हुए थे। हर जगह खाने की जगह पे तो मतलब इतने ज्यादा थे with no mask। The only problem is that there's no mask, even though if you have your second dose, why are you wearing a mask? Insa, I lost within my family, and I lost my few of my people that I knew them. I mean, unbelievable। It's a great loss, and many family must have suffered। और अल्लाह ना करे कि कोई और इस तरह से सफ़र किया हो किसने, लेकिन आप देखें कि हर तरफ से आपको क्या खबरें मिल रही हैं, और हमें जो एडवाइस की गई और हमने जो चीज़ फैसला किया, अल्हम्दुलिल्लाह वी विल स्टिक टू इट, विल डू इट ऑनलाइन। 14 अगस्त को ऑनलाइन रहेंगे जी। इतना टाइम गुजार लिया वहाँ, थोड़ा और सही, कोई मसला नहीं, क्योंकि हर साल अगर हम लोग एंजॉय करते हैं, एक मुश्किल वक्त चल रहा है जहाँ पे हमें सब एक साथ चलना है, एक साथ देना है, ताकि हम कर सकें। और वैसे ही हम लोग दोबारा से ज्वाइन करें, दोबारा से वही फन करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। थोड़ा सा हार्ड टाइम है बस जी, इंशाल्लाह। आप लोग करें अपनी बातें और हम लोग सुन रहे हैं इंशाल्लाह। थैंक यू।
बिल्कुल So बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच कमिंग ऑन we love you. You're और you're आपने the best. इतनी अच्छी You're the बात best. बताई कि Yes, sir. वाकई ऐसा होता है जैसा हम लोग सोच No, रहे हैं. it has to be aware because अगर कुछ लोग नहीं गए होंगे वहाँ पे नहीं देखा होगा तो at least they should be aware कि Yes. you know this can happen Thank you. and happening. ये हुई ना बात, देखें हमारे Yes. प्यारे साथी Thank you, कितने Insa. प्यारे Thank you, हैं. Insa. I love you. I Thank you. really want, I definitely हम लोग कौन नहीं चाहेगा कि हम किसी को सेव जितना आप स्प्रेड कर सकते हो ना. हम लोग कहते हैं कि शायद न्यूज को भी इतना ना, अगर आपने खुद आंखों से कुछ देखा है ना तो प्लीज शेयर एज मच एज यू कैन Sure. because it is actually what it is, right? Right. हाय ला, प्यारी प्यारी इंसा. अच्छा बेटे का मेरा बहुत क्राउड प्यारा. कितना बड़ा होता है इंसान. बहुत प्यारी मैं कर ही नहीं सकता कुछ. Everybody is helpless. The official says your crowd is unbelievable and you know it's impossible to control. And Absolutely. so the best result we had last night that we said okay we'll do it online and Yeah. join us inshallah. Just like last time. Yeah, Just तेरह like last तेरह time. की You रात को too हम लोग nice. शुरू करेंगे अपना प्रोग्राम इंशाल्लाह. वही रात को 11:30 बजे. 11:30 बजे शुरू करेंगे और 12 बजे केक कटेगा, काउंटडाउन होगा. और इनसा लड्डू आपका महफूज रहेगा. आई विल come to your door to distribute to give you the laddus and With stuff. mask and नहीं, Yes. आप नहीं आना, मैं खुद आके ले जाऊंगा. अच्छा ग्रेट. पिछली दफा भी हुआ माशाल्लाह, बहुत लोग आए लेके गए और इस तरह हमने बहुत लोगों को जाकर दिया. ये हमारा वादा है आप लोगों से. आप अपना अपना नंबर दीजिएगा. हे यू गेट द लड्डू इंशाल्लाह. हम लोग आप फिक्र न करें, हम घर में नहीं कदम रखे, बस बाहर से देखे No problem. Absolutely. So nice. इंशाल्लाह. So चलो nice. ठीक है, अल्लाह Thank you. हाफिज. अल्लाह Thank you. हाफिज, अल्लाह अल्लाह हाफिज. अल्लाह हाफिज. हाय अच्छा मेरे जनाब, प्यारे लोगों, बहुत अच्छी मैं जनाब. आप लोगों के लिए इवेंट करती हूँ, मेरे इवेंट आप लोगों के लिए होते हैं और इसी चाहत और इसी प्यार में हमने इस साल इवेंट काउंटडाउन को कहीं Online. जगह पर नहीं किया मगर ऑनलाइन होगा. इसी तरह Virtual, होगा, yes. फेसबुक पे होगा. 11:30 पे आपको हमें ज्वाइन करना है और इंशाल्लाह ताला वी विल डू काउंटडाउन एंड आप सब ने केक कटने में हिस्सा लेना है. अच्छा उस्मान उल एहसन ने हमें हाँ. ज्वाइन कर लिया. अच्छा, और उसके साथ जो है हमें कौन है ये हाँ बताइए. या उस्मान उल एहसन हमें ज्वाइन कर चुके हैं. माशाल्लाह मुझे शहर मैरिज सेंटर इन्होंने भी हमें ज्वाइन अच्छा किया. थैंक यू वेरी माशाल्लाह मच. माशाल्लाह. और देखिए मुझे भी थोड़ा सा पिक इन कर रही हूँ मैं आपके स्क्रीन को और मुझे पूरी शहर लंबी लाइन नजर मैरिज आ रही सेंटर है. कह रही हैं. माशाल्लाह माशाल्लाह से इनका माशाल्लाह मैरिज सेंटर है और हाँ. शादियां वगैरह कराते हैं ये लोग. जरूर बहुत अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा काम है बहुत ये. अच्छी बात है. Very अच्छा nice. देखिए चले हम थोड़ी सी बात को बदलते हैं. चलिए करिए आप क्या बात. वुमेन हिट अ जैकपॉट आफ्टर अच्छा. फ्लाइट कैंसल्ड. Really? हाँ Wow. राइट अवे Hmm. जैसे ही कैंसिल हुई ना. अच्छा. हाँ बस उन्होंने क्या किया अहमद, ये मुझे बड़ा मजा आया पढ़ के, इसलिए मैंने कहा मैं पहले ही ये शेयर तो करूंगी. सोचे कि अगर जैकपॉट आपका लग जाए तो क्या मजा दोबारा. क्या मजा नहीं, है ना. मेरा जैकपॉट तो यही है कि मेरे सारे लोग जो मुझे माशाल्लाह. स्क्रीन पे इतने सारे नजर आ रहे हैं, हम चाय पे बुलाते हैं और वो आप आ सब जाते. आते हैं हमारे साथ. अच्छा क्या हुआ कि उनकी फ्लाइट कैंसिल हो गई तो वो वहीं बैठ गई एयरपोर्ट पे और उन्होंने कहा कि अब टाइम उस वक्त डिले हो गई या कैंसिल हो गई जो भी था, तो उन्होंने कहा अब अपना टाइम कैसे गुजारे फॉर नेक्स्ट फ्लाइट. तो वो गई, उन्होंने वो कुछ टिकट्स खरीद लिए और उनको आराम आराम से स्क्रैच करती चली गई. स्क्रैच एंड विन होते हैं ना जो उसमें. और जनाब वो इंस्टेंटली वो 1 मिलियन जीत गई. माशाल्लाह. मुबारक, बहुत मुबारक. अच्छा क्या होता है देखें अहमद कि खुशी हम होती है और क्या होता है नहीं यार? बहुत खुशी की बात है लेकिन हम किसी वक्त वो उदास नहीं होंगी जब कैंसिल हुई होगी. अच्छा. अच्छा अब उन्होंने देखिए मैं हमेशा कहता हूँ ना, अल्लाह ताला के हर काम में इसी एक पे आ रही मसलियत होती है. मसलहत होती है. हम कहते हैं ना एक काम कोई बात होती है तो हम सोचते हैं ऐसा क्यों हुआ. अब देखें देखिए मैं ये दूसरा साल है इवेंट काउंटडाउन वर्चुअल हम कर रहे हैं, जी. अपने स्टूडियो से कर रहे हैं. जी नहीं जा सकते. बखुदा यकीन करें, मेरा एक यकीन है, मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह ताला की यही मर्जी है. यही मर्जी है. मैं उसी की मर्जी के बगैर मैं हाँ. कुछ नहीं कर सकता. लेकिन मैं कहता हूँ कि अल्लाह हैज गाइडेड अस इन द राइट डायरेक्शन. जितने आप सब लोग बेचैन हैं हाँ. इवेंट काउंटडाउन के लिए उतने ही हम बेचैन हैं क्योंकि हम तो आप लोगों के लिए करते थे ना, इंसा बीबी की बात जरा अपने सुन लिए ले. थोड़ी करते थे हम. सही. आपके लिए करते थे और आपकी बेचैनी का हमें पूरी तरह अंदाजा है और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा एवरीथिंग विल बी गुड.
and we will be back with the event countdown. Yes, Pakistan 18th Independence Day year 18th year का होगा, ऑनलाइन होगा. अच्छा इनसा भी करिए. I would love to steal your teacup. शाला अब इनसा को एक कप दे देना. Teacup? Yes, ये teacup इनसा को steal कर लेगी वो. ये टी कप. Yes, ये ले लेंगी वो. अच्छा, आप दे इतना अच्छा दीजिए. लग रहा है. आप ही वो भी केक साथ सेंड कर देना. और बिल्कुल इसके बिल्कुल. ऊपर पता है आपको कि कप के ऊपर इधर से नजर आ रहा है अच्छा. क्या लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ सकते हैं. इस पे लिखा हुआ है ग्रेटफुल फॉर एवरीथिंग. Yes. इस कप पे ये लिखा हुआ है. बिल्कुल बिल्कुल. और शहर मैनेज कर और रही इसलिए बेशक. मुझे ये पसंद आया था. हम जो बात कर रहे थे हाँ. अल्लाह ताला की मसलहत होती है. हाँ. देखिए शहर मैनेज कर रही है हाँ. सेंटर से नहीं, इनका कि नाम क्या है शहर हमसे शहर पूछें मेरा तो हम ख्याल है इनको शहर नाम है से इनका नाम. पुकारेंगे. बेशक अच्छा लगेगा. जी. अच्छा शहर कहते हैं आप. मेरा ख्याल है शहर है क्योंकि शहर? शहर मैरिज सेंटर तो हाँ. उसी से मैंने अखज़ किया कि शहर नाम अच्छा. होगा इनका. अगर मैं गलत हूँ तो मुझे प्लीज इन सभी भी कह रही हैं अपनी बात पे हाँ. कब के ऊपर यस हाँ. और शहर आप मुझे बताइए अच्छा कि क्या कहना चाहती हैं आप. जी. हमारी अच्छा शहर दूसरी मैरिज कॉल आ सेंटर गई. से नईम जाफरी साहब. नईम जाफरी साहब है. अच्छा अच्छा हम वेलकम करते हैं नईम जाफरी साहब को और हम अपनी कॉल भी लेते हैं क्योंकि देखते हैं. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ 2 टी टॉक. Nilofer Naseem from Karachi, Pakistan, reporter for Show Team of 2. Assalamu alaikum. वालेकुम अस्सलाम. अस्सलाम. जीती कैसी हैं रहें आप और सारा पाकिस्तान. बहुत शुक्रिया आप सबको. ये अगस्त का महीना बहुत मुबारक हो. इस महीने में हमारे मुल्क पाकिस्तान बना था जी और बिल्कुल. आई होप कि आप सबको याद भी है और आप सेलिब्रेट भी करेंगे इंशाअल्लाह ताला. आमीन. बिल्कुल इंशाल्लाह. और एक इंशाअल्लाह. बात भूल गई आप, जी जी इस महीने में और भी कुछ हुआ था. तो मैं बाद में बताऊंगी. मैं इस दुनिया में आई थी. मुझे मालूम है इस दुनिया में आप तशरीफ लेकर आई थी तो वो आपको मैं विश करूंगी इंशाल्लाह. इंशाल्लाह. जी बिल्कुल. देखिए पैदाइश से पहले तो मैं आपको विश नहीं कर सकती तो पैदाइश हो जाने दीजिए फिर उसके बाद विश करती. अच्छा इन द मीन टाइम माशाल्लाह मोहम्मद अरशद साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है और शहर जो है वो मतलब नईम जाफरी साहब कह रहे हैं शुक्रिया फ्रॉम शहर मैरिज. थैंक यू. शहर मैरिज नईम जाफरी है वो. जी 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 ठीक है. जी. हमने नोट नीलोफर कर नसीम लिया है. साहबा फ्रॉम कराची पाकिस्तान. क्या गुड न्यूज़ लाई हैं आप हमारे लिए. आज हम कुछ अच्छी अच्छी खबरों के साथ आए हैं और यकीनन आप सब बहुत खुश होंगे उसको सुन के. इंशाल्लाह. लेकिन पहली खबर तो जो बहुत अच्छी और बहुत दिनों से इसका इंतजार था बल्कि ख्वाब था हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान था जो उन्होंने जब उन्होंने वोट किया उस वक्त ही उन्होंने इस बात का इरादा किया था और ये पूरे पाकिस्तान का पूरे पाकिस्तान में एक एजुकेशन सिस्टम हो. यस दैट्स ग्रेट न्यूज़. वेरी गुड न्यूज. वेरी गुड न्यूज. और कुरान पाक मेरा ख्याल है उसमें कुरान पाक जो है मस्त है कंपल्सरी राइट. देखते हैं अभी क्या बताती है जी नीलोफर जी जी नसीम मैं थोड़ा साहब. आगे चल गया. जी हाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. ये अभी सिर्फ पंजाब में इसको इम्प्लीमेंट करना है. इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है ठीक है. और तमाम पंजाब के वो और उसके एक एजुकेशन सिस्टम को फॉलो करेंगे. अच्छा. कोई भी डिफरेंस नहीं होगा. जो एक हाई क्लास स्कूल पढ़ा रहा होगा या चेन ऑफ सिस्टम में जो वो पढ़ा रहे होंगे वही एक सरकारी स्कूल में पढ़ाया जाएगा सिलेबस. और मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा स्टेप है क्योंकि जैसे कि आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि इससे जो लोगों के अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस एहसास कमतरी में मुश्किल हो जाते हैं जो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे पढ़ते हैं. और एजुकेशन सिस्टम जब एक नहीं होता तो कंपटीशन में भी बहुत प्रॉब्लम होती है. जबकि एक सर्वे के मुताबिक जब कुछ लोगों ने उसको विजिट किया है तो जो ओ लेवल सिस्टम या इंग्लिश मीडियम सिस्टम है उसके मुकाबले में जो उर्दू मीडियम या गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उसके बच्चे ज्यादा इंटेलिजेंट पाए गए हैं.
اور یہ ایک بہت بڑا ظلم ہے ان کے ساتھ کہ ان کو اپارچونیٹیز نہ ملیں یا وہ ان کو کمپٹیشن میں کہیں حصہ لینے کے لیے ان کو ایک انفیریورٹی کمپلیکس میں مبتلا کر دیا جائے. تو یہ ایک بہت بڑا کام ہے اور امید کی جاتی ہے کہ اللہ کرے کہ پاکستان کے حالات یا پاکستان کے سارے تمام صوبوں کے حالات اتنے اچھے ہو جائیں کہ یہ سسٹم جو ہے پورے پاکستان میں امپلیمنٹ کر دیا جائے. تو آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ بہت دعا کریں پاکستان کے لیے اور اللہ کرے جو ایشوز ہیں وہ ختم ہو جائیں. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کو ابھی تک ریڈ لسٹ میں ڈالا ہوا ہے یہاں ٹریولنگ کے لیے ایمبر میں. تو اللہ کرے اس میں سے بھی نکل جائے پاکستان اور ہم سب دوبارہ سے ملے پھر انشاءاللہ. اچھا ایک دوسری جو بہت اچھی خبر ہے وہ ایک گیلپ سروے ہوا ہے. اس میں پاکستان کی جو 63% جو بزنس کلاس ہے اس نے اس بات پہ اگری کیا ہے کہ پاکستان از گوئنگ ان دا رائٹ وے. اٹ از پروگریسنگ اور بہت پازیٹیو ڈائریکشن میں اس میں موو کر رہا ہے. دس از فرام دا بزنس کمیونٹی. تو یہ ایک بہت بڑی خبر ہے کہ 63% بہت بڑی ایک تعداد ہے چیمبر آف کامرس کی مختلف علاقوں جو شہر ہیں اس میں سے, اور ان سب نے یہ اگری کیا ہے کہ پاکستان از گوئنگ ان دا پازیٹیو ڈائریکشن. اگر آپ ایگریکلچر سیکٹر کی بات کریں تو 90% لوگ جو ہیں وہ بہت خوش ہیں اس بات میں کہ وہ ان کو جو فیسلٹیز دی جا رہی ہیں یا جو ان کے پر جو ان کا پروگریس ہے وہ بہت پازیٹیو ہے. دیٹ از اپ ٹو 90%. یہ کتنی بڑی بات ہے کہ 90% لوگ جو ہمارا ایگریکلچر سیکٹر کے ہیں وہ بہت خوش ہیں. بہت بڑی بات ہے. اسی طرح گورنمنٹ نے یہ جو ہے فردر موو کے لیے انہوں نے ٹیکسز میں چھوٹ دینے کا وعدہ کیا ہے اور مختلف فیسلٹیز جو بزنس کلاس ہے اس کو دینے کے لیے سارے پلاننگ ہو رہی ہے. اچھا اس کے علاوہ اسی سے ریلیٹڈ خبر ہے کہ جیسے میں نے پچھلے ہفتے بھی آپ کو بتایا تھا کہ IMF نے بھی اس پر بڑے اطمینان کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ انٹرنیشنلی اور نیبرنگ کنٹریز میں پاکستان کی ایکسپورٹس بہت انکریز کیے ہیں. اور یہ بڑی سیٹسفیکٹری ایک فیکٹر ہے پاکستان کے لیے بلکہ IMF کے لیے بھی کہ انہوں نے اس چیز کو اگنالج کیا ہے. اچھا تو یہ ایک دوسری خبر تھی. تیسری اچھی خبر میں آپ کو پاکستان کے ایکسپورٹس کے حوالے سے بتانا چاہتی ہوں کہ IT سیکٹر میں پاکستان کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ تقریباً 47.7% انکریز کی ہیں اور دس از فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف پاکستان کی ہماری ایکسپورٹس جو ہیں IT سیکٹر میں اتنی زیادہ بڑھی ہیں. اور جی یہ انکریز جو ہے وہ 2.12 ارب 12 کروڑ ڈالرز کا ہے جو کہ بہت بڑی رقم ہے. اور انشاءاللہ 2022 تک پاکستان جو ہے اور بلکہ جنوری 2022 تک پاکستان جو ہے موبائل فون کمپنیز نے اس کا انڈیکیشن دے دی ہے کہ ہمارے یہاں سے موبائل مینوفیکچرنگ شروع ہو جائے گی اور اس کی ایکسپورٹ بھی شروع ہو جائے گی. اور میڈ ان پاکستان فونز آپ سارے موبائل فونز آپ کو ساری دنیا میں ملیں گے. یہ پاکستان اور چائنا کا ایک جوائنٹ وینچر ہے جو کہ بڑی بات ہے. ایک اور چھوٹی سی خبر لیکن انتہائی خوشگوار خبر یہ ہے کہ اس سیزن میں KPK کو جن لوگوں نے وزٹ کیا ہے جو ٹورسٹ نے وزٹ کیا ہے ان کا نمبر ہے 27 لاکھ ٹورسٹ جنہوں نے اس جگہ کو وزٹ کیا ہے. اور جو 27 لاکھ ٹورسٹ نے وہاں پر وزٹ کیا ہے جو اس سیزن میں کیا ہے. اور اس میں جو پیسہ جو انہوں نے خرچ کیا ہے وہ تقریباً 62 ارب روپیز ہے جو KPK گورنمنٹ نے بتایا ہے. یہ سب سے زیادہ ٹورسٹ جو ہیں وہ سوات گئے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ایکسپینڈیچر کیا گیا ہے صرف 4 دن میں یہ ایکسپینڈیچر ہوا ہے جو عید کے 4 دن. تو آپ اندازہ
कि पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है या पाकिस्तान में टूरिज्म जो है वो कितना बढ़ रहा है या टूरिस्ट कितना इजहार कर रहे हैं पाकिस्तान आने में और यहाँ पर मुकम्मल फैसिलिटीज दी जा रही है। बेशक तो ये कुछ खबरें थी आप लोगों के लिए। आई होप कि आपको पसंद आई होंगी। बहुत शुक्रिया, जबरदस्त बड़ा ज़बरदस्त, आपने बड़ा दिल खुश कर देती हैं आप एनर्जी पाकिस्तान की अच्छी एनर्जी अच्छी दे बातें के बता जाती करके, हैं आप, और तालीमी एतबार से, जोग्राफिकली, टूरिज्म, फाइनेंशियली। financially, economically. I mean, it's so wonderful, and we are really thankful to you for your very good news from Pakistan. I try my best to collect positive news from Pakistan और I hope कि सब लोग बहुत खुश भी होते होंगे, Definitely. एक एनर्जी भी जैसे आपने कहा मिलती है। बिल्कुल, तो मेरी तरफ से आज इतना ही इतना बहुत और शुक्रिया। इंशाल्लाह डे पर आपसे मुलाकात होती है। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। Thank Thank you you very so much. much. Allah Hafiz. Thank you Allah very Hafiz. much. जी, तो ये थी नीलोफर नसीम साहिबा, हमारी रिपोर्टर फ्रॉम कराची पाकिस्तान, यानी कि शो टीम ऑफ 2 की रिपोर्टर है ये, और बहुत अच्छी डेवलपमेंट एंड प्रोजेक्ट्स एंड इस तरह की न्यूज़ ये लेकर आती हैं पाकिस्तान के बारे में, जो हम सब पाकिस्तानी जितने भी यहाँ पर मौजूद हैं उनके लिए बहुत स्ट्रेंथ बनती चली जा रही है कि पाकिस्तान कहाँ से कहाँ जा रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह, जीता रहे हमारा पाकिस्तान। जनाब सजाद अहमद ने हमें ज्वाइन कर लिया, माशाल्लाह, बहुत बहुत Welcome शुक्रिया to आपका। पाकिस्तान जिंदाबाद जी। बेशक बेशक। अच्छा, एक अब स्टेशन आईडी ले लेते हैं जी, थोड़ी सी, बिल्कुल, और उसके बाद हाँ। फिर चलते हैं हम लोग, है ना। The team of 2, just for you. Buying a house or selling a house, the team of 2 just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ। Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying a वेलकम बैक। आप मौजूद हैं इस वक्त शो टीम ऑफ 2 टी टॉक के सेगमेंट में, और इतनी सारी ढेर सारी प्यारी प्यारी कॉलें आपने सुनी, और इंशाल्लाह अब हम प्रोग्राम को और आगे बढ़ाते हैं। और जैसा कि चाय पे तो बहुत हर तरह की बातें होती हैं, लेकिन आज मैंने ये सोचा था कि मैं फर्स्ट जो मैंने नोट्स बनाए थे, मैंने कहा पहले ये बातें करेंगे, बाद में आगे बढ़ेंगे। Women want Prince Harry arrested for not marrying her. अब ये क्या है, काफ़ी डिटेल थी, लेकिन मैं इस डिटेल में नहीं गई, मैंने सिर्फ आप लोगों को न्यूज़ दी है ये। आई डोंट नो कि गलत है कि सही है, या किसी ने मजाक में डाली है ये न्यूज़, इसलिए मैं इसको कंफर्म नहीं कर रही हूँ कुछ। अच्छा, इस वक्त बहुत प्यारा आउटसाइड द स्टूडियो 23 डिग्री, वी आर कहाँ से, ब्रैम्पटन से। We are conducting this show from Canada, Ontario के सिटी ब्रैम्पटन से, और स्टूडियो के बाहर 60% ह्यूमिडिटी है, और सिर्फ 7 किलोमीटर साउथ वेस्ट की वो हवा चल रही है, तो इतनी बहुत क्या कहना चाहिए, हल्की सी हवा है, लेकिन ये कि टेम्परेचर भी बहुत प्यारा है, यानी कि स्टूडियो के बाहर का मौसम भी बहुत हसीन है, और यहाँ का स्टूडियो का तो है ही हसीन, क्योंकि आप और हम साथ साथ चाय पे हैं, है ना। अच्छा, अब हम कल का दिन आप बहुत अच्छा होगा, सनी होगा, प्लान कर लें जो जो कुछ करना है आपको। तो बहरहाल बातें तो मैं बहुत सारी लाई थी, लेकिन हमारे चाहने वाले कॉलें करके उन्होंने क्या बातें कर ली माशाल्लाह से। अब क्या हो रहा है कि जो कोविड शील्ड version of AstraZeneca which is made in India, several countries जो है ना वो इंक्लूड नहीं कर रही हैं उन लोगों को ट्रैवलर्स में। वो कहते हैं कि वो लोग जो है ना, हम उस पर ट्रस्ट नहीं कर रहे। they said that they don't recognize the vaccine। तो अब देखें कि अब बेचारों ने वैक्सीन भी लगा ली, लेकिन अब ये कि वो
نہیں ہو سکتے, ٹریول نہیں کر سکتے. اور دوسرے ہم شیئر یہ کریں گے کہ اوباما کی برتھ ڈے تھی وینسڈے کو, 44th پریزیڈنٹ آف یونائٹیڈ اسٹیٹس, 60th برتھ ڈے سیلیبریشن. لیکن انہوں نے بہت بڑی 2 مہینے پہلے بہت بڑی لسٹ بنائی تھی, اور بہت آف کورس 60th برتھ ڈے تھی, لیکن پھر انہوں نے اس کو بالکل کٹ شارٹ کیا اور صرف کلوز فرینڈ اور فیملی کے ساتھ انہوں نے برتھ ڈے سیلیبریٹ کی. تو دیکھیے نا, wise decision وائز ڈیسیژن from the wise people. وائز پیپل سے, ٹھیک ہے. دوسرے یہ کہ چائنا میں پھر یہ بہت بڑھ گیا, بلکہ ایک سٹی تو انہوں نے بالکل کیا کہنا چاہیے ویریئنٹ, ڈیلٹا ویریئنٹ بہت اسپریڈ ہو گئی اور سٹی لاک ڈاؤن کر بالکل اس کا تعلق ختم کر دیا دوسری سٹی سے. تو دیکھیے اسی لیے ہم ابھی بھی پریکاشنز لے رہے ہیں بہت زیادہ آپ لوگوں کے لیے. اچھا ایک بات میں نے یہ آن لائن پڑھی ہے, ایک کوئی جہاں پر سائنس کے بارے میں بہت باتیں ہوتی ہیں, انہوں نے کہا کہ لگتا ہے کہ ایلینز جو ہے نا وہ اسٹارز کو یوز کرتے ہیں کمیونیکیشن میں, ان کی لینگویج اسٹارز ہیں. اچھا, 2 وہی stars, اسٹارس 3 تو ہم stars, لوگ بھی 4 یوز کرتے ہیں stars, جب ہم 5 سفر کر رہے ہوتے ہیں سمندری یا صحرائی, تو ستاروں کی مدد سے جو ہے بہت کچھ ڈائریکشنز لی جاتی ہیں. جی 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 بالکل احمد. اور دیکھیں کہ ایک بات مجھے سمجھ میں نہیں آئی, یہ مجھے ضرور کرنی ہے آپ لوگوں سے بات یہ کرنی ہے کہ دیکھیں انہوں نے یہ اسکول کھولنے کے لیے کہہ رہے ہیں, بچے اسکول جانے کے لیے, لیکن ایکسکیوز می, جے کے سے لے کے اور ایس کے سے لے کے گریڈ 12 تک ماسک پہنیں گے بچے. اچھا ایک تو یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے جے کے ایس کے لیے, جے کے اور لیکن ایس کے بات لیے 2 گھنٹے 3 گھنٹے کے لیے جے کے ایس کے ہوتے نہیں, ہیں. یہ فل ڈے ہوتا ہے, بٹ آئی تھنک چوائس بھی ہوتی ہے کہ ہاں. یو کین پک اپ یور چائلڈ ارلی, پتہ نہیں مجھے کیا ہے یہ تو. اچھا بہرحال اب کیا ہو رہا ہے کہ کچھ اسٹوڈینٹس کو بھی نہیں لگوا رہے ویکسین, ٹھیک ہے. یہ ہے نا کہ 12 سال تک کے بچے لگا لیں گے, تو چلو 12 سال تک کے بچوں نے لگا لیا, لیکن چونکہ گریڈ 12 کے بچے تو تھوڑے بڑے ہو جاتے ہیں اور نہیں چاہ رہے ہوں گے لگانا, ان کو آپ زبردستی نہیں کر سکتے, جو بھی ہے یہ. لیکن انہوں نے کیا کیا کہ اسکول کا 2 باتیں ہیں احمد, 2 باتیں ہیں. دیکھیں ایک تو یہ کہ کوئی ڈفرینٹ رولز نہیں ہوں گے ان کے لیے کلاس میں, ٹھیک ہے. ٹھیک. اچھا میں ایک کپ مجھے چائے پی لیں آپ پہلے. چائے پینی پڑے گی. مستقل احمد میں 1 گھنٹے سے بات کر رہی ہوں, دیکھیں ماشاء اللہ سے. اچھا لیکن ٹیچرز جو ہے نا وہ ان کو پتہ نہیں ہوگا, اسٹاف کو پتہ نہیں ہوگا یہ کہ یہ کس نے لگائی ہے اور کون سا بچہ ویکسینیٹڈ ہے اور کون سا اسٹوڈنٹ ویکسینیٹڈ نہیں ہے, سمجھے. دیکھیں احمد مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ ٹیچرز کو بھی نہیں پتا ہوگا, رولز بھی نہیں ہوگا, لیکن which students are vaccinated یہ ٹیچر کو نہیں پتا, اور کون سا ویکسینیٹڈ نہیں ہے. ایک تو یہ بات ہو گئی. اچھا لیکن پہلے آؤٹ بریک پلان میں یہ مینشن تھا کہ ان ویکسینیٹڈ اسٹوڈنٹ could face longer isolation period. تو یہ بتائیں مجھے کہ لانگر آئسولیشن پیریڈ کریں گے تو کیا ٹیچرز کو پتہ نہیں چلے گا, اسٹاف کو پتہ نہیں چلے گا کہ یہ بچہ ویکسینیٹڈ نہیں تھا, and then they get upset. But they can't get upset. کیوں کہ کچھ اسٹاف بھی نہیں لگا رہے ہیں, کیونکہ لوگوں کو چوائس دی گئی ہے نا, تو کچھ اسٹاف بھی نہیں لگا رہے ہیں. دیکھیں نا آپ, تو یہ تو مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی کیا کھچڑی پک رہی ہے. جب یہ سائنٹسٹ ہیں بڑے بڑے اور ڈاکٹرز ہیں جو کہ پروفیشنلز ہیں, ایڈوائز کر رہے ہیں اور پروون ہے کہ جن لوگوں نے ویکسین لگائی ہے ان کے چانسز کم ہیں, اور جو لوگ نہیں لگا رہے چانسز زیادہ ہیں. تو بھائی میں تو یہی کہوں گا, میرا مشورہ تو یہی ہوگا کہ آپ لوگ ویکسین ضرور لگوائیں. پلیز ادھر ادھر کی افواہوں میں باتوں میں مت جائیے, ویکسینز ضرور لگوائیے, ایس او پیز کا خیال کیجیے. اور یہ جو ابھی کہیں بھی کوئی بھی ایونٹ ہو رہا ہے, انڈور ہو یا آؤٹ ڈور ہو, ٹھیک ہے, یو ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. وہاں عام دیکھا گیا ہے کہ لوگ آپ کو ہاتھ ملانے سے گریز نہیں کریں گے, وہاں پر آپ کو بغیر ماسک کے بہت سے لوگ نظر آئیں گے, آپ کے ساتھ کوئی سوشل ڈسٹینسنگ نہیں ہوگی. آئی گارنٹی یو, میں بتا رہا ہوں آپ کو, سوشل ڈسٹینسنگ بہت مشکل ہے کراؤڈ میں, اور جتنا زیادہ کراؤڈ ہوگا یا جس طرح سے بھی ہے,
میں دیکھا ہے میں نے لوگ شادی بیاہ میں بھی بالکل گھل مل رہے ہیں, چھوٹے بڑے فنکشنز میں گھل مل رہے ہیں, اور یعنی ایس او پیز کی دھجیاں اڑائی جا رہی جس کو کہنا چاہیے, کوئی خیال نہیں کیا جا رہا. تو کیا ہو رہا ہے؟ یہ سب پریشان ہے وہ اتھارٹیز جو کس کو کنٹرول کرنا چاہتی ہیں, اور کنٹرول کون کر سکتا ہے؟ ہم اور آپ. ٹھیک ہے, ہمیں بھی بہت تکلیف ہے, ہم نے اپنے ایونٹس کو جو ہے پچھلے سال بھی نہیں کیا, اس سال نہیں کیا, اور دیگر لوگوں نے کیا ہے, اور یقین مانیں کہ I had not good news. You had no good news. آپ کو بھی بہت سی خبریں ملی, مجھے بھی ملی. خدا نخواستہ جب اپنے پہ بیتتی ہے تو انسان پھر کہتا ہے یار یہ کیا ہو گیا. وہ وقت آنے سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے, ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو تو ڈال رہے ہیں اس مصیبت میں, دوسروں کو بھی ہم جھونک رہے ہیں, دوسروں کو بھی جھونک رہے دوسروں کو بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ آؤ. جی ٹھیک ہے, تو غلط ہے یہ. دس از مائی پرسنل اوپینین. What we decided is we love you, and this is what we learned from those officials, those experts, those experienced people. Those are scientists, those are medical doctors and everything. So we have to be careful, and that's the only way. انشاءاللہ زندگی رہی تو ہم سب پھر سے ملے جلیں گے, زندہ رہے تو, اور اس کے لیے دعائیں اور دوائیں دونوں ساتھ ساتھ استعمال دونوں ساتھ ساتھ. ویری ونڈرفل سینگ. اچھا احمد, اب چونکہ ہم اسی پہ بات کر رہے ہیں تو دیکھیے کس ابھی اتنا زیادہ پتہ نہیں چل رہا ہے کہ یہ کس طرح جائے گا, کیا دوا چاہیے. دیکھیے فل ڈوز آف یہ کینیڈین لیڈ اسٹڈیز سجیسٹ دیٹ full dose blood thinners could increase the chance of survival in moderately ill people. Severely ill nahi. COVID-19 patient study shows, but second study shows that more research needed. مطلب خود ہی اسٹڈی انہوں نے کی, فائنڈ آؤٹ کیا کچھ, اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں نہیں ابھی اس کے اوپر اور ریسرچ کرنی ہوگی. فل ڈوز بلڈ تھنر از thinners on critically ill patient already requiring life support could actually cause more harm. وہ ہم نے کہا تھا نا moderately ill, یہ severely جو ہے. اچھا, they are saying we'll do more study on it as well. اب میں آپ کو دیکھیں, جان ایئرز کنسٹرکشن ایکسپرٹ اینڈ باڈی بلڈنگ کمپٹیٹر جناب. اچھا, اس سے پہلے میں اس پہ آتی ہوں, باڈی بلڈر کے سے پہلے میں اس پہ آتی ہوں کہ ایکس رے جو ہے نا وہ بھی ڈفرینس اس میں بھی نظر آتا ہے کہ کووڈ افیکٹ ویکسینیٹڈ اینڈ ان ویکسینیٹڈ پیپل. جو لنگس کا ایکس رے کیا جاتا ہے نا جب افیکٹ اس میں بھی ڈفرینس آ جاتا ہے. اب یہاں ہے کہ فٹ اینڈ ہیلدی 24-year-old dad who refused to vaccine dies of COVID. اب دیکھیں اس کو, wish he had listened. یہ اس کی ان کی وش تھی. جان آئر کنسٹرکشن ایکسپرٹ تھے, باڈی بلڈر تھے, اور 4 weeks رائٹ آفٹر 4 weeks سوچیں کہ وہ باڈی بلڈر تھے, ان کا امیون سسٹم کتنا اسٹرانگ رہا ہوگا, اور رائٹ آفٹر ہی 4 weeks he died when he tested positive. After 4 weeks he died. اور بہت زیادہ وائلڈ کیمپنگ کرتے تھے یہ, اور ماؤنٹین کلائمبنگ کرتے تھے, بلکہ 4 ہفتے پہلے وہ ماؤنٹین کلائمبنگ کر رہے تھے. بتائیے کتنی طاقت اور کتنا ان میں اسٹرینتھ تھی, لیکن وہ نہیں بچ سکے. اچھا, اب کیا ہوا؟ آرگن فیلئر. ٹھیک ہے, آفٹر ہاسپٹلائز پمپڈ فل آف ایوری ڈرگ. ان کی بہن کہتی ہیں کہ ہر چیز ان کے اوپر آزما لی گئی لیکن وہ نہیں بچے. اور ان کے بھائی یہ کہتے ہیں کہ وہ فٹسٹ, یہ ان کے الفاظ ہیں کہ فٹسٹ ہیلدیسٹ پرسن آئی نو. تو اگر لوگ بعض یہ سوچتے ہیں نا ہم بہت طاقتور ہیں, اسپیشلی یہ ایج جو ہے نا 20s سے 40s تک کی جو ایج ہے نا, اس میں یہ بہت سمجھتے ہیں لوگ کہ نہیں ہمیں نہیں ہو سکتا, ہم بہت زیادہ اسٹرانگ ہیں, ہم یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. لیکن دیکھیے یہ جو ہے نا کنٹیجیس ہے بہت زیادہ ہائیلی. اچھا, میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں کہ ناہید اختر صاحب نے جوائن کر لیا ہے اور سلام کہہ رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ کیسے ہیں ہمارے پیارے سے کپو. الحمدللہ بہت اچھے ہیں. آپ نے شائلہ کو دیکھ ہی رہے, مجھے بھی دیکھ لیجیے. اللہ کا شکر احسان, آپ کی دعائیں, اور ہم آپ کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں سب کو شامل حال رکھتے ہیں. رب العزت آپ سب لوگوں کو صحت, عزت
اور خوشیاں نصیب فرمائے, ٹھیک ہے نا. یہی ہمیشہ ہماری دعائیں رہتی ہیں. آپ کو بہت شکریہ شو ٹیم آف 2 دیکھنے کا. ٹی ٹاک, آپ اس وقت ٹی ٹاک میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. انجوائے کیجیے اپنی بھی چائے کو, اور ہم بھی چائے انجوائے کر رہے ہیں. ہاں بالکل بالکل, چائے پہ بلایا ہے آپ کو احمد اور شہلا جعفری, دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو نے شو ٹیم آف 2 کے سیگمنٹ ٹی ٹاک پہ. آپ ہمیں یوٹیوب پہ بھی دیکھ سکتے ہیں, اسپوٹیفائی پہ بھی سن سکتے ہیں, اور فیس بک لائیو آن فیس بک اس وقت ہم موجود ہیں. اور بس یہ جناب فرما رہے ہیں کہ وائٹ ڈریس کے اوپر گرین اسکرٹ پہن کے انڈیپینڈنس ڈے کب سیلیبریٹ کر رہے ہیں, بتائیے اب آپ ان کو بھی بتائیے. انشاءاللہ ایوری اگست سیلیبریشن, تو ایوری اگست 13th and 14th کی رات. اس دفعہ آپ بتا دیجیے کہ جس طرح سے ہم کر رہے ہیں, ہم لوگ آن لائن کریں گے, لائیو آن فیس بک کریں گے, اینڈ وی آر ٹرائنگ کہ ہم آپ کو زیادہ سے زیادہ ایکسپوجر دے سکیں اس پروگرام کا. سو وی ول گیو یو دا نیوز, اور ہم جو ہے نا یہ آپ کو بتا دیں گے. 13 اگست 11:30 آن لائن ہونا ہے آپ نے, ٹھیک ہے نا. اچھا, اب کیا ہے کہ رولنگ اسٹون ڈرمر جو ہے وہ چارلی واٹس 80 ایئرز اولڈ ہے کہ ہو چکے ہیں. اچھا, اور ابھی بھی وہ لوگ, ان کا بینڈ ہے, سب کچھ ہے. ہاں, پلز آؤٹ آف بینڈز US tour following a medical procedure. After the successful procedure, doctors advise him to take it easy or take a rest. تو انہوں نے پھر یہ کہا کہ بھائی آپ لوگ شو کینسل نہ کریں میری وجہ سے. اپنے بینڈ سے یہ کہا انہوں نے, رولنگ اسٹون کا جو پورے سارا گروپ ہے, اور انہوں نے پھر ان کے جو دوست ہیں وہ بھی ڈرمر ہیں, انہوں نے ان کو کہا کہ ان کو ہائر کیا جائے, اور یہ جو ہیں وہ ہمارے فینز اتنا لو کرتے ہیں ہمیں, تو کینسلیشن نہیں ہونا چاہیے, ان کا دل دکھے گا. تو ان کے دوست اسٹیو جارڈن جو ہیں انہوں نے ٹیک اوور کیا ہے. تو جو لوگ رولنگ اسٹون کو لائک کرتے ہیں, جنہوں نے ٹکٹس خریدے ہوئے ہیں, تو فار شور یہ شو ہونے جا رہا ہے. اچھا, انہوں نے کہا کہ انہوں نے ان کے بھائی کی آواز میں ایک ملدی نغمہ انہوں نے بھیجا ہے, جو کہ کہہ رہے تھے کہ پلے کیجیے گا ضرور. آپ, میں دیکھتا ہوں اس کو ضرور. آپ کی یہ فرمائش, ہماری یہ فرمائش یہ ضرور پوری ہوگی. بالکل. اچھا, کوشش تو ہماری یہی ہوتی ہے ہم آپ لوگوں کے لیے کریں جو کچھ بھی کریں. تو میگن مارکل گیٹس برتھ ڈے وشز فرام رائل فیملی. حالانکہ دیکھیں انہوں نے اتنا کچھ کہا رائل فیملی کے لیے, لیکن رائل فیملی کی طرف سے ان کو برتھ ڈے وشز آئے ہیں. لیکن جو لوگ لکھتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں, ان کا کہنا ہے, ان کا تجزیہ یہ ہے کہ پرنس ہیری اب واپس نہیں جائیں گے رائل فیملی میں. آئی ڈونٹ نو اف اٹس رانگ اور رائٹ. اچھا جی, اب کیا ہے کہ ایک مزے کی خبر کے ساتھ ہم اس پروگرام کو اینڈ کریں گے, کیونکہ بہت ساری کالوں کی وجہ سے ہمارا یہ پروگرام اسٹریچ ہوتا چلا گیا. لیکن احمد, آپ کو پتہ ہے کہ کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ جی بتائیے مجھے, کیا ٹائم ہو رہا ہوگا اس وقت؟ ایگزیکٹ نہیں, ابھی تو 11:30 ہوئے ہیں. سو وی آر انڈر دا ٹائم. مگر یہ کہ 2-1 باتیں اور شیئر کرنی ہے مجھے اپنے ساتھیوں سے, پیارے پیارے ساتھیوں سے. تو جی احمد, آپ کوئی بریک لینا چاہتے ہیں یا ہم بات کرتے چلے جائیں؟ یہ نہیں اختر پتہ کیا کہہ رہی ہیں آپ سے, کہ آپ کی ساری لپسٹک آپ کی چرانے آ رہی ہیں آپ کے گھر سے, تو سب سامنے رکھ دیجیے گا تاکہ آسانی ہو. تو ان کو گفٹ کر دیجیے گا. آج مگ بھی گیا, آج لپسٹکس بھی گئی, اب گلاسز رہ گئے ہیں. بھئی آپ لے جائیں, میری جو ہے نا شہلا کو یہیں رہنے دیجیے. ایئر لائن پیسنجر, مزے کی بات. آپ کوئی بریک لینا چاہ رہے ہیں احمد کہ میں یہ مزے کی بات شیئر کر لوں؟ کیا چیز؟ میں کہہ رہی ہوں کہ آپ بریک لینا چاہ رہے ہیں, بریک لے لیتا ہوں, یا میں یہ بات شیئر کرنے آپ مزے کی بات ہے. ٹھیک ہے, میں ایک چھوٹی سی جاگنگ دکھا دیتا ہوں, اور دیکھ لیں کہ اٹس ویری امپورٹنٹ فار یور امیون سسٹم. جسٹ کیپ ورکنگ آؤٹ اینڈ اٹ ورکس. Thank God I'm doing my usual 5K every second day for years. Just improves your immune system. Keep working out and it works. If I can do it, you can do much better. You're the best. Thank you. Thank God I'm doing my usual 5K every second day for years. جناب
ये सिर्फ दिखा दिया था मैंने आप लोगों को ताकि थोड़ा सा आप में एक जोश आ जाए और आप लोग भी जॉगिंग शॉगिंग करें. दैट्स अबाउट इट. अच्छा, ये कह रहे हैं कि जनाब इनकी 8 साल की जो बेटी है उसकी आवाज़ में वो कह रहे हैं कि ज़रूर देखिएगा अपने उसको इंशाल्लाह. व्हाट्सएप को जी. और उसमें भेजा है इन्होंने, तो ज़रूर वी विल लुक इनटू. क्या नाम है इनका? नाहिद अख्तर, नोट कर लीजिए आप. नाहिद अख्तर. नाहिद अख्तर जी. अच्छा. बहुत शुक्रिया, आप हमसे मुखातिब हैं, हमसे बात करिए. आप हमारे स्टूडियो में कॉल भी कर सकती हैं 647-273-2393. दिस इज़ आवर स्टूडियोज़ नंबर. और रियल इस्टेट के बारे में कोई बातचीत पूछनी है, कोई घर ख़रीदना फ़रोख्त करना, अभी मैं बहुत अच्छी सी डील आपको बताऊंगा, तो मोस्ट वेलकम. 416-704-0651. जी शाला, आप स्पॉन्सर्स के बारे में बात करेंगे या व्हाट्स द नेक्स्ट? ठीक है, हम पहले स्पॉन्सर्स के बारे में बात कर लेते हैं. या उसके मैं बाद अपने फिर जो अच्छी सी एक डील में बताना चाह रहा था रियल एस्टेट की, मैं वो बता दूं. मैं जैसा देखिए मुझे बड़ा मजा आ एक रहा स्टेशन है. आईडी करता हूँ. हाँ अहमद, मुझे अपने लोगों से बातें करने करिए, दीजिए. जरूर कीजिए आप. मैं ये कह रही हूँ कि मुझे इतना अच्छा लग रहा है, अहमद हर बात पे मुझसे पूछ रहे हैं. तो पूछते रहिए जी, और क्या क्या पूछना है आपको? जी जी जी. बस इंशाल्लाह पूछते रहेंगे. इजाजत ले रहे हैं मुझसे हर जरूर चीज के जरूर लिए. जरूर जरूर. तो तो एक स्टेशन आईडी, उसके बाद फिर विल बी राइट बैक. The team of two, just for you. Buying a house or selling a house? The team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. तो जनाब हस्ब वादा मैं हाजिर हूँ. उस डील ये है कि जनाब ये बहुत अच्छी लिस्टिंग है. ये 4 बेडरूम एंड 4 लेवल बैक स्प्लिट सेमी डिटैच, बहुत अच्छा घर है. ये रेनोवेटेड घर है टॉप टू बॉटम. और इसके जो है टॉप जो लेवल पे 2 बेडरूम एंड फुल अपार्टमेंट है. पूरा घर ऊपर का जो है सेपरेट एंट्रेंस वगैरह. इसी तरह से बेसमेंट 2 बेडरूम का बेसमेंट विद स्प्लिट लेवल, बहुत अच्छा बना हुआ, बेहतरीन किचन. और इसकी खूबी है कि किसी भी लेवल में आप जाएंगे आपको लगेगा आप मेन फ्लोर पे खड़े हैं. बड़ी बड़ी विंडोज़ हैं. यूजुअली जो है बेसमेंट में आपको बड़ी विंडोज़ नहीं मिलती. इसे 4 लेवल बैक स्प्लिट, ब्यूटीफुली लेआउट. और 8 कार की नहीं सॉरी 6 कार का ड्राइवे और 1 कार जो है गराज के अंदर. तो मीन 7 कार ड्राइवे, आई मीन parking, 7 cars parking. Imagine for a semi-detached. Location is wonderful in Brampton, right by Kennedy and Clarence. Price only 849,900. 849,900 में ये प्रॉपर्टी आपको मिल रही है. बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है, ज़रूर देखिएगा. बहुत अपग्रेड है इसके अंदर. तो इसको देखने के लिए अहमद जाफरी, शाला जाफरी, 416-704-0651. देखिए अहमद जाफरी, शाला जाफरी, हमारे साहबजादे अतर जाफरी, we all work for Remax Real Estate Center. Atar Jafri has his own team. My team is Ahmed and Shala Jafri, the team of 2 just for you. और तो आइए तशरीफ़ लाइए, हमें फ़ोन कीजिएगा 416-704-0651. इसके अलावा बेहतरीन अपॉर्चुनिटीज़ हैं हमारे पास. एक और ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी आई है वॉन में. 1.3 मिलियन, 1,300,000 आपको वॉन में ये तकरीबन 1800 स्क्वायर फुट टाउन हाउस, अमेजिंग प्रॉपर्टी. असाइनमेंट क्लॉज है उसमें, और असाइनमेंट क्लॉज के तहत आप इसको ले सकते हैं. ठीक है, आप मुझे कॉल कीजिएगा इस प्रॉपर्टी के लिए. वॉन में है ये ज़बरदस्त पीस ऑफ प्रॉपर्टी. लेआउट मेरे पास है, आप मुझे कॉल कीजिएगा. इंटरेस्टेड है तो आई सेंड यू द डिटेल ऑन इट. 416-704-0651. अलावा इसके अगर आपको और भी कॉन्डोज वगैरह इन्वेस्टमेंट के लिए चाहिए, डाउनटाउन में हो, कहीं भी हो, तो आप कॉल करें ना. अतर जाफरी भी है अपनी टीम के साथ, स्मार्ट रियल एस्टेट. मैं हूँ, शैला है. वी हैव अ ग्रेटर टीम एंड वी विल रियली हेल्प यू आउट.
704-0651. Ahmed and Shahla Jafri, the team of two, just for you. جی احمد بڑی اچھی انفارمیشن آپ نے دی ہے, اور آپ کو اگر مزید انفارمیشن چاہیے یا کوئی اور پراپرٹی آپ دیکھنا چاہتے ہیں یا آپ کی ریکوائرمنٹ ہے تو اس کے لیے آپ کال کر سکتے ہیں 4167040651 پہ. اچھا جی میرے ساتھیوں, ایک بات آپ سے شیئر کرنا چاہ رہی ہوں میں, لیکن پہلے چائے کا سپ. اچھا نہیں, پہلے ہم ایئر لائن کی بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے میں اپنے اسپانسرز کے بارے میں بات کروں گی. انڈیا بازار فریش پک, بالکل 10405 کینیڈی روڈ نارتھ برامپٹن, A9058401116 ان کا نمبر ہے. سیلف کنٹینڈ بلڈنگ ہے, لاٹس آف پارکنگ ہے. کئی ملکوں سے یہاں پر فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز اینڈ اسپائسز بھی آتے ہیں. یہ ساؤتھ ایشین گروسری کے ہول سیل اینڈ ریٹیل دونوں کرتے ہیں. کیٹرنگ, ریسٹورانٹ, ایٹ ان ریسٹورانٹ ہے. اس کے علاوہ ہر سائز کی کیٹرنگ اور جناب مزے مزے کی مٹھائیاں. تو ضرور جائیں آپ. اور یہ برامپٹن میں ان کی لوکیشن ہے جو کہ سینڈل ووڈ اینڈ کینیڈی کے انٹرسیکشن پر ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور لوکیشن ہے ان کی جو کہ اسلنگٹن اور ایلبین کے انٹرسیکشن پہ ٹورانٹو میں موجود ہے. تو آپ نے جا کے وہاں شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کا نام احمد اور شہلا جعفری کا ضرور لینا ہے, تاکہ ان کو خوشی ہو کہ آپ کو میسج کہاں سے ملا. اچھا, خبر کہاں سے ملی انڈیا بازار کے بارے میں؟ سنجے ورما اکاؤنٹنگ فرم, 9057908885 ان کا نمبر, اور محسن واٹو 4165006322 ون اسٹاپ شاپ ہے یہ جی. RSP مارگیج, لائف انشورنس, سب کچھ آپ کے لیے ارینج کریں گے. پھر 647-649-0390 یہ مکرم بخاری مارگیج بروکر ایز ویل. اور جناب ہم کہیں گے فیشن کریز مین اینڈ لیڈیز ویئر کی کلیکشن زبردست مائیوں, مہندی اور تقریبات کے لیے 64770400364. اور اتھر جعفری ود ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر, ان کا فون نمبر 64720897724. تمام ریئل اسٹیٹ کے آپ کے معاملات کو یہ آپ ان کے ساتھ بیٹھیں, ڈسکس کریں. Highly educated, very well experienced and young, energetic, yes. اچھا یہ تو ابھی ہمارے ماز جعفری نے بھی ابھی جوائن کر دیا, بہت شکریہ ماز. لیکن جلدی ہی ہم جانے والے بھی ہیں. ہاں بہت دیر سے جوائن کیا. ہمارا پروگرام شروع ہو جاتا ہے یہاں کینیڈین وقت کے مطابق. آپ اپنا وہاں کا وقت جہاں بھی ہیں چیک کیجیے گا. یہاں کے ہم 10:30 بجے آج کل جو سمر کا اوقات ہے 10:30 بجے پروگرام شروع کرتے ہیں, 10:30 سے 11:30 تک. ہاں لیکن آج کالیں بہت آ گئی تو ہمارا پروگرام تھوڑا سا اسٹریچ ہو گیا, کیونکہ سب انفارمیشن دینی بہت ضروری تھی کہ کیا کیا دنیا میں ہوتا رہتا ہے. ایئر لائن پیسنجر ڈکٹ ٹیپ ٹو ہز سیٹ آفٹر allegedly assaulting flight attendant. پنچنگ وغیرہ بھی کی انہوں نے. سیٹرڈے کا یہ انسیڈنٹ ہے. آن فلائٹ فرام فلیڈیلفیا ٹو میامی, دا پیسنجر میڈ این inappropriate physical contact with 2 flight attendants and physically assaulted another flight attendant. اور کئی ڈرنک انہوں نے ان سے منگوا کے پیے, اور کئی ڈرنک آرڈر کر چکے تھے وہ. اور پھر ان کو جو تھا جناب جو ساتھ جو پیسنجر تھا وہ بھی ہرٹ ہوا, تو کافی انہوں نے شور مچایا ہوا تھا. اور پھر ان کو جناب انہوں نے کوئی مضبوط قسم کی ڈکٹ ٹیپ رکھتے ہوں گے وہ لوگ, اس سے ان کو انہوں نے باندھ دیا اس طرح سے کہ بس وہ سانس لینے کے قابل رہیں, اور بڑی مشکل سے ان کو قابو کیا گیا. تو دیکھیے کہ پلین کے اندر ایسے انسیڈنٹ ہونا, پھر اس کو کس طرح قابو کرنا. تو I don't know why people do that. Too bad. اچھا دوسری ایک بات میں یہ شیئر کرنا چاہتی ہوں پاکستان کے حوالے سے کہ 4 بچیاں جو تھیں وہ گھر نہیں لوٹیں. تو اس کے لیے میں یہ بات کروں گی کہ اب تو لوٹ گئی ہیں. نہیں گھر نہیں گئی, گھر نہیں مل گئی لیکن گھر نہیں گئی. ہاں لیکن میں شروع کر رہی تھی کہ بات گھر نہیں لوٹی. تو کافی دیر ہو گئی, رات ہو گئی, تو پھر پیرنٹس نے پھر فائنلی اس کے لیے انہوں نے پولیس کو بتایا کہ ایسا ایسا ہو گیا. تو جب ان کو ڈھونڈا گیا, جو بھی اس کی سٹوری تھی پوری, وہ کہاں سے کہاں پہنچی, لیکن جب ان بچیوں کو گھر لے کر آنے لگے تو ان بچیوں نے گھر جانے سے انکار کر دیا. ویری سیڈ. کیوں کر دیا؟ اس لیے کہ پیرنٹس ور ابیوسو.
काफ़ी मारते पीटते थे पेरेंट्स और मतलब जुल्म करते थे उनके ऊपर, तो वो चारों बच्चियों ने ये डिसाइड किया कि हम, क्योंकि उनके फादर अल्कोहलिक थे और ड्रग्स भी का भी सिलसिला था, तो मैं ये कहती हूँ कि देखिए कि हम खुद अपने बच्चों पे क्यों जुल्म करते हैं। और इतनी बड़ी दुनिया, अल्लाह ने जो दुनिया बनाई है उसमें सबसे बड़ी जो ऐसी नेमत जो कि ना खरीदी जा सकती है ना आप किसी से ले सकते हैं, औलाद कितनी बड़ी नेमतों में से है ये। और लेकिन ऐसे लोगों को जब मिलती है तो वो उसकी कदर नहीं करते। तो हमें नज़र रखनी चाहिए, Sad, very आस sad. पास पड़ोस के बच्चों पर भी नज़र रखनी चाहिए और ये अंदाज़ा लगाना चाहिए कि बच्चे खुश हैं कि नहीं। ठीक है, अच्छा अब जाने का तो टाइम है अमन। बिल्कुल, तो फिर क्या मैं किया खुदा जाए? हाफिज कर देता हूँ जी और क्या। बिल्कुल। तो जनाब ये देख लीजिए शहरा ने फिर इजाज़त दे दी, और क्या दी इजाज़त, जाइए। तो जाएंगे इंशाल्लाह, फिर अगले हफ्ते आपके साथ होंगे। अगले हफ्ते क्या, बल्कि परसों सैटरडे को विल बी इन टुगेदर एट 11 AM। नो, फ्राइडे को, नहीं, सॉरी, अगस्त 13 फ्राइडे नहीं, अगस्त 13 तो 11:30। वो अलग है। अभी तो अगस्त 13 इज ओह सॉरी, यस, राइट। अभी तो हम इस सैटरडे की बात करेंगे ना। आपने मुझे भी कंफ्यूज नो कर नो नो दिया नो नो अमन। नो कंफ्यूजन, नहीं, कंफ्यूजन नहीं है, एक्साइटमेंट है। एक्साइटमेंट है, हाँ। राइट। इस सैटरडे को फिर हमारा प्रोग्राम देखना मत भूलिएगा, कि हमारा ये शो टीम ऑफ टू टी टॉक हफ्ते में 2 दफ़ा आता है। एक थर्सडे को रात 10:30 से 11:30, और सैटरडे को सुबह 11 से 12 ईस्टर्न टाइमिंग्स हैं ये। ठीक है, तो खैर जाने से पहले जनाब एक रिमाइंडर है, हैव यू डन योर वर्कआउट? If not, please do so. Why? Because I said so. Yes, keep working out and it works. And I always say that if I can do it, you can do much better. बहुत ज़रूरी है आपके इम्यून सिस्टम के लिए। सो मेरी इल्तिजा है। और दूसरी इल्तिजा आप लोगों से ये, अगर आप लोग स्मोकर हैं तो खुदा छोड़ दीजिए, स्मोकिंग अच्छी चीज़ नहीं है, ठीक है ना, मेरे कहने से। चलिए, बाकी ये कि रियल एस्टेट के बारे में अगर आपको कोई भी मालूमात लेनी है, घर की ख़रीदो फरोख्त है, बिजनेस है, इन्वेस्टमेंट्स है, और वी आर देयर फॉर यू, यहाँ हो या पाकिस्तान में हो, एंड वी कैन हेल्प यू ऑल द वे। कॉल करें हमें, अहमद एंड शहला जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू, 416-704-0651। हमारे साहबजादे अतन जाफरी, 10 years, over 14 years, sorry. He is in the business and very, very successful, very knowledgeable, well educated, and very well experienced. Alhamdulillah, and he's an amazing investor as well. और उनका नंबर है 6472089724। मेरे यूथ यंगस्टर्स, कॉल अतर जाफरी 6472089724। और हमारे साथी जो हमसे डील करना चाहते हैं, अहमद एंड शहला जाफरी, 416-704-0651 फॉर ऑल काइंड ऑफ योर रियल एस्टेट नीड्स एंड सर्विसेज। साथ ही जनाब दुआओं के साथ रुखसती चाहते हैं हम। अल्लाह पाक आप लोगों को सेहत, ज़िंदगी और खुशियाँ नसीब फरमाए। आप लोगों की नई ख्वाहिशात, तमन्नाएँ, दिली मुरादें परवरदिगार कबूल फरमाए। अल्लाह हाफिज़ नासिर, फ़ी अमान अल्लाह। अहमद, बहुत बड़े बड़े मैसेजेस आपके पास आए हुए हैं। मैंने और पढ़े और बताया आपको सब। अच्छा, जी। ठीक है। अच्छा, कभी कभी पिक इन कर लेती हूँ मैं अहमद के स्क्रीन पर। मेरे स्क्रीन पे नहीं पता चलता। आई विश आई कुड डू दैट। अच्छा जी, बिल्कुल अहमद ने सही कहा कि हमें जाना तो पड़ेगा ही, क्योंकि हमें वापस आना है आपके पास एक नया खूबसूरत प्यारा सा प्रोग्राम लेके। आप सबकी नज़र अगेन सैटरडे 11:30 AM ईस्टर्न टाइम और 11 AM ईस्टर्न टाइम और 12 PM तक हम और आप साथ रहेंगे। हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और जनाब बस कल का एक खूबसूरत दिन आपके लिए होगा इंशाल्लाह, और बिल्कुल साफ क्लियर, न बारिश न बादल न पानी न हवा न झक्कड़, बहुत अच्छा दिन होगा। नहीं, ये मत कहें कि हवा होगी थोड़ी बहुत, हवा सांस झक्कड़ लेने के नहीं लिए। होगी। जी जी बिल्कुल। बहुत ही अच्छा सा वेदर होगा और टू हॉट नहीं होगा, हॉट होगा पर टू हॉट नहीं होगा। Good weather. तो जनाब गुड वेदर है। 6:12 पर
ہم آپ کا جو ہے وہ سورج دوبارہ نکلے گا اس دن کے لیے. تو بس اب ہم بہت پیارا ساتھ رہا آپ کا, اور جتنے لوگوں نے کال کیا ان سب کا بہت شکریہ کال کر کے ہمارے ساتھ شامل ہونے کا. اور آپ سب ساتھیوں کو ہماری طرف سے بہت ساری ڈھیروں دعائیں, اپنا خیال رکھیں اور اچھی اچھی باتیں سوچیں اور اچھے اچھے کام کرنے ہیں ہمیں, اور خود بھی خوش رہنا ہے اور دوسروں کو بھی خوش رکھنا ہے. احمد اینڈ شیلا جعفری, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو کی جانب سے اللہ حافظ.